अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। भारत की सबसे बड़ी रियासत उत्तर प्रदेश के तारीखी शहर अयोध्या में 3 दहाइयों कबल मुनद्दम की गई तारीखी बाबरी मस्जिद की जगह तामीर किए गए अजीम शान राम मंदिर का इफ्तिताह आज पीर के रोज़ कर दिया गया है। जब मेरी नज़रों के सामने से ये खबर गुजरी तो मेरे जहन में तारीख के वो तमाम असबाक घूम गए कि जो ताकत हासिल कर लेने के नतीजे में कमज़ोर पर रवा रखे जाते हैं। दोस्तों, बाबरी मस्जिद की जगह राम मंदिर की तामीर के हवाले से हमें एक बुनियादी नुक्ता समझ लेना चाहिए कि इंडिया इस वक्त सेकुलरिज्म से बाहर निकलकर हिंदुत्व की जानिब गामज़न है और विश्व हिंदू परिषद की कई दहाइयों पर फैली मुसलसल और अनथक कोशिशों की वजह से भारतीय जनता पार्टी ने अमसाल के पार्लिमानी इंतखाबात में 2/3 से ज़्यादा अक्सरियत हासिल कर ली थी और इन इंतखाबात में नरेंद्र मोदी का नारा इंडिया को हिंदुत्व के नज़रिए के तहत चलाने का था। और ये भी दुरुस्त है कि बाज़ इलाकों में बीजेपी ने बराह रास्त हिंदुत्व का नारा लगाने के बजाय मेरा भारत महान का नारा इस्तेमाल किया था। लेकिन जिन इलाकों में हिंदुओं की वाज़ेह अक्सरियत थी वहाँ बीजेपी के लीडरों ने खुल्लम खुला हिंदुत्व के नारों से अपनी इंतखाबी मुहिम चलाई थी। हिंदुत्व की नफरत अंगेज़ मुहिम का शिकार वाज़ेह तौर पर मुसलमान ही हैं, लेकिन ईसाई, सिख, बुद्ध और दूसरी अक़लियतों के अफराद भी इससे महफूज नहीं। इंसानी हकूक़ की बैनुल-अक़वामी तंजीम एमनेस्टी इंटरनेशनल ने इंकशाफ किया है कि भारत में रवां साल के दौरान नफरत अंगेज़ जुराइम में काफ़ी इजाफा हुआ और मकबूजा कश्मीर में इन जुराइम की शरह दुगनी हो गई। और ये कहने में हरगिज़ कोई ताअम्मुल नहीं कि भारत में अब भी नफरत अमेज़ जुर्म को बड़ा जुर्म नहीं समझा जाता। दोस्तों, इंडिया में विश्व हिंदू परिषद और भारतीय जनता पार्टी जिस तरीक़ा की पैरवी कर रही है, इसे समझने के लिए हमें स्पेन के मुसलमानों पर एक नज़र डालनी होगी। मुसलमानों ने स्पेन पर 712 से लेकर सन 1492 तक यानी 780 सालों तक हुकूमत की, मगर वहाँ अब भी स्पेनिश यानी स्पेनवी नस्ल के कोई मुसलमान नहीं हैं। हालांकि स्पेन की ज़िंदगी के हर गोशे में इस्लामी असरात नुमायाँ हैं। स्पेनी ज़बान में कई अरबी अल्फाज शामिल हैं। इसकी मौसीकी में अरबी तर्ज़ें हैं और इसकी तहज़ीब में यूरोप के बजाय अरबी कल्चर ने डेरे डाले हुए हैं। और स्पेनी ज़बान के इसम मुआरफ़ा में अरबी साबके अब भी मौजूद हैं। मुसलमानों की आखिरी प्लाटून जब सकूत गरनाता के बाद निकली तो सन 1492 में स्पेन में मुसलमानों की शिकस्त के बाद मस्जिद कुर्तबा को ताला लगा दिया गया। स्पेन में मुस्लिम अकायद पर अमल करने वाले चंद ही लोग बाकी बच पाए थे कि जो अगले 120 सालों के बाद सन 1612 में बिल्कुल ख़त्म हो गए और यूँ इस्लाम का स्पेन से मुकम्मल ख़ात्मा हो गया। यहाँ ये बात भी नोट करने की है कि जब स्पेन से इस्लाम और मुसलमानों का ख़ात्मा हो रहा था तो इसके इर्द गिर्द की सारी महज़िब दुनिया पर मुसलमानों की हुकूमत थी। तुर्क उस्मानियों ने सन 1553 में कुस्तुनतुनिया को फ़तह किया तो उस वक्त उनकी हुकूमत मगरबी यूरोप से मशरक़ी यूरोप के जज़ीरा नुमा बल्कान तक फैली हुई थी। मिस्र में ताकतवर ममलूकी ख़ानदान बरसर इक़्तिदार था, जबकि खलीज फ़ारस के इर्द गिर्द के इलाकों में अब्बासी खिलाफत और इंडिया में ताकतवर मुग़ल हुक्मरान थे। लेकिन इन सब ताकतवर मुसलमान हुकूमतों के बावजूद भी स्पेन से इस्लाम गायब हो गया और इन तमाम ताकतवर मुसलमान रियासतों और इनकी अफवाज ने स्पेन से मुसलमानों और इस्लाम को बचाने के लिए कोई कोशिश तक नहीं की। बिल्कुल वैसे ही जैसे बाबरी मस्जिद और मकबूजा कश्मीर पर कोई मुसलमान मदद को नहीं आया। हद तक कि इस्लाम के खुद साख्ता ठेकेदार ममालिक सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात ने तो कश्मीर को इंडिया का अंदरूनी मसला भी करार दे दिया है। तो दोस्तों, स्पेन से इस्लाम के ख़ात्मा की तारीख़ और तरीक़ाकार का विश्व हिंदू परिषद ने पिछली सदी की दहाई में निहायत नमाक से मुतालिया किया है। और अगर विश्व हिंदू परिषद ने इस पॉलिसी को इंडिया पर नाफिज करने के लिए स्टडी किया तो 1980 की दहाई तक मुसलमान रहनुमाओं ने इसका मुकाबला करने के लिए पॉलिसी को स्टडी करने और इसके ज़रिए अपने बचाव की कोशिश जारी रखी। इंडिया में मुसलमान कुल आबादी का तकरीबन 13% से 15% तक समझे जाते हैं और ऊंची ज़ात के हिंदुओं पर मुश्तमिल भारतीय जनता पार्टी और विश्व हिंदू परिषद उन्हें अपने लिए सबसे बड़ा दर्दसार समझते हैं। बदकिस्मती से आज की तारीख में इंडियन मुसलमान इस तरह की कोशिशों से दूर हो चुके हैं और उन्हें हरगिज़ ये मालूम नहीं कि स्पेन की तरह उनको हिंदुस्तान से गायब कर देने की पॉलिसी कैसे राइज है और उन्हें इसका कैसे मुकाबला करना है। तो चलें हम मिलकर कोशिश करते हैं कि इस मौजू पर कुछ अहम नुकात को ज़ेर बहस लाएँ ताकि इस मामले की हसासियत को समझा जा सके। दोस्तों, इंडिया की तरह स्पेन में भी मुसलमान 3 तरह की कम्यूनिटी में तकसीम थे। नंबर 1 पर थी अरब मुहाजिरीन और फातिहीन की औलादें। नंबर 2 पर थे अरब वालिद और स्पेनी माओं की औलादें। नंबर 3 पर ऐसे ईसाई थे कि जिन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया था। तो गरनाता के सकूत के फ़ौरन बाद ही अरब मुहाजिरीन और फातिहीन की औलादों ने अपनी जान बचाती हुई ट्यूनिस और मराकश की तरफ बेसर ओस्मानी में हिजरत कर ली, क्योंकि उन्हें अपने साथ ज़ाते राह ले जाने की ना तो इजाज़त थी और ना ही इतना वक्त मुयस्सर था। और इनमें से भी अक्सर सफ़र के दौरान ईसाई फ़ौजी दस्तों के हमलों में मारे गए। कुछ इनमें से ऐसे भी थे कि जिन्होंने स्पेन में बसे रहने को तरजीह दी, लेकिन इंडिया की तरह इन्हें हमेशा अजनबी और स्पेन की तबाही का ज़िम्मेदार समझा जाता रहा।
دوسری اور تیسری کیٹیگری کے مسلمانوں نے شاہ فردیناند کی جانب سے مکمل مذہبی آزادی دیے جانے کے اعلان پر یقین کرتے ہوئے اسپین میں رہنے کو ترجیح دی، اور عیسائی لشکریوں کی جانب سے ان مسلمانوں کی جان و مال پر کیے جانے والے حملوں کو عارضی اور وقتی جذباتیت قرار دیا گیا۔ لیکن دوستو، اسپین میں مسلمانوں کی جان و مال پر عیسائی لشکریوں کے یہ حملے وقتی اور عارضی نہیں تھے، بلکہ یہ 50 سالوں سے بھی زیادہ دیر تک کم یا زیادہ شدت کے ساتھ مسلمانوں سے چھٹکارا پانے کے مقصد سے جاری رہے۔ تو اب اس صورتحال کو سن 1947 کی تقسیم ہند صورتحال سے تقابل کر کے دیکھیں۔ شروع کے سالوں میں انڈیا کے مسلمان بھی مزاحمت کرتے رہے اور مقابلہ کرتے رہے۔ کئی جگہوں پر گلی محلوں میں چھوٹی موٹی جنگیں تک چلتی رہیں، لیکن آہستہ آہستہ مسلمان یہ جنگ ہارتے رہے اور اب ہر جگہ لڑائی نہیں ہوتی، بلکہ ہندو تباہ کے نعرے لگاتا ہجوم مسلمانوں کو عوامی مقامات پر گھیر لیتا ہے اور جان لیوا تشدد کا نشانہ بناتا ہے۔ اور اب صورتحال اتنی کشیدہ ہو چکی ہے کہ اگر مشتعل ہجوم کسی مسلمان کو اکیلا دیکھ کر گھیر بھی لے تو پولیس بھی بیچ میں مداخلت نہیں کرتی اور جنونی ہندوؤں کو ان کے اشتعال کے مطابق تشدد کر لینے کی اجازت دے دیتی ہے۔ تو دوستو، اسپین میں جب عیسائیوں کے منظم گروہ مسلمانوں کی اس طرح نسل کشی کر رہے تھے تو شاہ فردیناند کی حکومت نے مسلمانوں کو اسپین سے مار بھگانے کے لیے یہ اقدامات کیے۔ عربی زبان کو حکومت اور انتظامیہ سے خارج کر دیا گیا۔ مساجد سے ملحقہ سکولوں میں سائنس، تاریخ، ریاضی، فلسفہ اور ادب پڑھانے کی ممانعت کر دی گئی۔ تاریخ میں رد و بدل کر دیا گیا اور مسلم دور حکومت کو وحشیانہ قرار دیا گیا۔ مسلمانوں کے گھروں کو پولیس کی سخت نگرانی میں رکھا جانے لگا اور ان کے گھروں پر اکثر اسلحہ اکٹھا کرنے یا خفیہ میٹنگ کرنے کے الزامات لگا کر ان پر چھاپے مارے جاتے۔ بچ رہے عرب نسل لوگوں کو عیسائیوں کے دشمن اور اسپین کو تباہ کرنے والوں کے طور پر سمجھا جاتا۔ ایسے عیسائی کہ جنہوں نے اسلام قبول کر لیا تھا انہیں مجبور کیا جاتا کہ وہ دوبارہ عیسائیت قبول کر لیں، اور ان کو یہ دھوکہ دیا جاتا کہ ان کے آباء و اجداد کو زبردستی اسلام قبول کروایا گیا تھا، اور چونکہ اب ایسا کوئی حکومتی جبر باقی نہیں تو انہیں اپنے آباء و اجداد کے مذہب پر واپس پلٹ جانا چاہیے۔ دوستو، ایسے مسلمان جو مسلم عیسائی شادیوں کے نتیجے میں پیدا ہوئے تھے انہیں سرعام حرامی کہا جاتا۔ مسلمانوں کی مذہبی رسومات کے تحت سر انجام پانے والی شادیوں کو حکومتی عدالتی دفاتر میں رجسٹر کروانے کی شرط رکھی جاتی، اور اسپین میں آزمودہ ہر طریقہ کار کو انڈیا میں بھی ویسے بالکل بہتر منصوبہ بندی اور ٹائمنگ سے سر انجام دیا جا رہا ہے۔ اسپین کے مسلمانوں کو مسلسل تضییق، مذمت اور حملوں کا شکار بنایا گیا۔ مسلمانوں کے گھروں کو جلانے، ان کی دکانوں کو لوٹنے اور ان کی اقتصادیات کو منظم طریقے سے تباہ کیا گیا۔ عوامی مقامات پر مسلمانوں کی اجتماعی طور پر عیسائیت قبول کرنے کی تقریبات منعقد کی جاتی اور ان کی خوب تشہیر کی جاتی۔ اور انڈیا میں بھی ہندو تباہ پر عمل پیرا تنظیمی آریہ سماج، رام کرشن مشن، وشو ہندو پریشد وغیرہ بھی ایسی تقریبات کا مسلسل بنیادوں پر انعقاد کرتے ہیں۔ مسلمانوں کو لالچ، دباؤ اور دیگر ترغیبات کے ذریعے ہندو بنانے کی مہم زور و شور سے چلا رہی ہیں۔ دوستو، اسپین میں مسلمانوں کی پہلی 2 نسلوں نے تو اپنے بچوں کو گھروں اور مساجد میں عربی زبان سکھائی اور انہیں دین کی تعلیم دی، لیکن آہستہ آہستہ ان میں یہ چیز ختم ہوتی گئی۔ تو اسپین میں شاہ فردیناند کے دور سے شروع ہونے والے پہلے 50 سالوں کے نتائج اگلے 50 سالوں میں ظاہر ہونے شروع ہو گئے، اور اس دوران مسلمانوں کی کسی بھی جماعت، سیاسی گروہ، تنظیم اور شخصیات نے صورتحال کو سنبھالنے کے لیے کوشش نہیں کی۔ مذہبی رہنماؤں نے اپنے تئیں معاملہ سنبھالنے کی کوشش شروع کی، مگر چونکہ وہ مذہب کے علاوہ کچھ نہیں جانتے تھے تو اس لیے مسلمانوں کو سماجی اور تہذیبی طور پر تباہ کرتی سازش کا مقابلہ نہ کر سکے۔ وہ لوگ جو ترکی اور مصر کی اسلامی طاقتوں سے اس صورتحال میں مداخلت کرنے کی امید لگائے بیٹھے تھے، وہ عام لوگوں کے سامنے حکومتی مخبریوں کے خوف سے خاموش رہتے تھے۔ تو جب تک وہاں پر لڑنے والے اور مزاحمت کرنے والے مسلمان گروہ نہ ہوں تو باہر کی مسلمان طاقتیں ان کے لیے کیا کر سکتی تھیں؟ اور وہ اسپینی مسلمان جو ترکی اور مصر میں جا کر بس چکے تھے انہوں نے بھی وہاں کی حکومتوں کو مشورے دیے کہ وہ اسپین کے معاملات میں مداخلت کرنے کی سوچ سے باز رہیں، کیونکہ ایسا کرنے کی کوششوں سے اسپین کے مسلمانوں پر حکومتی مصائب میں اضافہ ہوگا۔ تو ایسے میں مسلمانوں کی اکثریت نے اپنا مذہبی تشخص ختم کر کے اسپینی طرز زندگی میں شمولیت اختیار کرنے میں عافیت سمجھی، اور مذہبی رہنماؤں کو جب مسلمانوں پر اپنی حاکمیت چلانے کے مواقع نہ ملے تو سن 1612 میں ان کے آخری گروپ نے بھی اسپین سے نقل مکانی میں ہی اپنے لیے بہتری پائی۔ دوستو، امید کرتا ہوں کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کر دیں۔ میرے چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری آنے والی مزید ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن ملتے رہیں۔ بہت جلدی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ